बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया अली हसन साहब, आपने ये सवाल पूछा है कि मेरी पैदाइश कहाँ हुई और किस सन में हुई और किस इलाके में हुई। तो उस पहली बात तो ये है कि जो रिकॉर्ड में है वो मेरी पैदाइश 10 जनवरी 1940 है, और ये हकीकी है ये नहीं है ये मुझे नहीं पता, लेकिन जो मेरे क्लासमेट्स थे दूसरे या उसके बाद मालूम हुआ कि वो 2-3 साल मेरी उम्र ज़्यादा लिखवाई गई थी स्कूल में, क्योंकि मेरा ताल्लुक़ कश्मीर के एक ऐसे इलाके से था जहाँ कोई तालीम नहीं थी, कुछ नहीं था, मेरे माँ बाप पढ़े लिखे नहीं थे। तो उन्होंने स्कूल में मुझे दाखिल जब करवाया तो उस्ताद ने अपनी समझ के मुताबिक इस तरीके से तारीख़ पैदाइश लिखी, जो बाद में मुझे बताया गया कि जब ये मैट्रिक कर ले तो इसको एक जॉब मिल जाए, क्योंकि ये उम्र जो थी 20 साल की उम्र, वो जॉब के लिए वहाँ उस वक्त ये कटिंग लाइन थी कि वह 20 साल का बच्चा हो, मैट्रिक हो या जो भी तालीम हो तो उसको जॉब सरकारी मिल सकती है। तो इस लिहाज से उन्होंने ये तारीख मुकर्रर की, लेकिन 2-3 साल इसमें कोई फ़र्क है, लेकिन रिकॉर्ड में यही मौजूद है, इसलिए मैं इसी को बयान करता हूँ। तो जहाँ तक इलाके का ताल्लुक़ है, ये आप ये समझिए कि कश्मीर का इलाका है, और इस वक्त जो कंट्रोल लाइन है उसके ऊपर ये वाक़या है। जो पुराना जहाँ मेरी पैदाइश हुई वो कंट्रोल लाइन के इंडियन ऑक्युपाइड साइड पर है, 2-3 किलोमीटर उस तरफ, और वो नो मैन लैंड इलाका है, मतलब वहाँ कोई आबादी नहीं है। वहाँ हमारे घरों में वो इंडियन आर्मी का ब्रिगेड हेडक्वार्टर है, हमारी ज़मीनों पर, हमारे पुराने मकानों पर नहीं, उन्होंने बैरकें बना दी उन्होंने नहीं। तो उसके बाद फिर हम वहाँ से अक्टूबर 47 में वहाँ से हम लोग बेघर हो गए, इंडियन ने हमला कर दिया। और ये हमारा गांव जो था ये बहुत ही ऊंचाई पर, जो कोई हिमालय की 4-5 ऊंची पहाड़ियाँ हैं, उनमें से एक पहाड़ी के ऊपर था। तो वो उसको नाम था पीर बडेसर, पीर पंजाल आपने सुना होगा, उसी का एक ये 4-5 नाम है। तो उससे फिर हम लोग वहाँ से हिजरत करके उठे। मुझे हल्का हल्का याद है बहुत ही किस तरीके से लुटे पिटे काफ़िले वहाँ से चले, और वो सैकड़ों की तादाद में। फिर वो खुरट्टा एक बहुत बड़ा टाउन है जो आजकल आज़ाद कश्मीर में एक तहसील है, और कोटली अगर आपने सुना है, मीरपुर सुना है, तो मीरपुर ज़िला था, कोटली तहसील थी, अब कोटली ज़िला है। और हमारा जो शहर है खुरट्टा वो जो है वो तहसील है। और वहीं फिर वहाँ से होते हुए हम लोग पैदल चलते चलते झेलम तक का सफ़र उन महाजरों ने उस वक्त जो थे उन्होंने किया, और उसमें 2-3 महीने लगे, यानी थोड़ा सा चल के फिर रुकते थे, बच्चे भी थे, बूढ़े भी थे सारे। तो पैदल चल के सिर्फ अपने कपड़े और अपना थोड़ा सा खाने पीने का सामान जो भी था वो रास्ते में करते। तो हम झेलम में जो मीरपुर शहर को सीधा क्रॉस करके खड़ी शरीफ है, मियाँ मोहम्मद का इलाका है, जो बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, वहाँ से क्रॉस करके झेलम को, दरिया को, तो वहाँ फिर चक जमाल, दीना के करीब है ये चक जमाल, ये बैरकें थी ब्रिटिश फोर्सेस की, और फिर उन बैरकों में हम लोग को रखा गया हज़ारों की तादाद में। तो वहाँ मेरी स्कूलिंग शुरू हुई, और वहाँ कोई 52 तक वहाँ रहे, और 52 में फिर इसी तरीके से जिस तरह आए थे चलते चलते ऐसे ही हम लोग वहाँ से वापस चले गए। लेकिन ये वो ज़माना था जब कैद का ज़माना था, लोगों के पास कोई पैसा इस टाइप की चीज़ नहीं थी, लोग एक एक आने को, एक एक पैसे को तरसते थे। तो बस सिर्फ गुजारा होता था, कोई एक और खाना मिल गया ये वो। इसी हालत में हम फिर वहाँ उसी खुरट्टा के इलाके में एक गाँव है, वहाँ ढेरी साहबजादियाँ, तो वहाँ पहुँचे। वहाँ मुख्तलिफ घरों में लोगों ने फिर हमें घर दिए रहने के लिए। तो 52 में फिर मेरा दाखिला खुरट्टा के प्राइमरी स्कूल में हुआ। तो उसमें मैं पढ़ने में अच्छा था, तो उसमें
میں نے پرائمری میں بھی اچھے نمبر لیے، پوزیشن لی، اور چھٹی جماعت میں، چھٹی میں جب پہنچا تو اس وقت میری ایسی پوزیشن ہو گئی کہ مجھے وظیفہ ملا۔ تو وہ وظیفہ جو ہے اس زمانے میں بہت بڑا وظیفہ تھا، 3600 روپے سالانہ۔ تو اس زمانے میں ایک ایک آنے کو لوگ ترستے تھے، تو یہ مجھے 3600 روپے سالانہ، اور یہ دیا کس نے؟ یہ مجھے آزاد کشمیر کے جو پھر صدر بھی ہوئے، وزیر اعظم بھی ہوئے، جو قائد ملت بھی ہوئے، سردار محمد عبدالقیوم صاحب، یہ مجھے 56 میں وہ ایک نوجوان وزیر تھے، تو اس وقت وہاں آئے تو انہوں نے وہ دیا۔ اس کے بعد میں میٹرک جو ہے وہ بھی وہیں سے کیا، اور میٹرک میں بھی میں 3-4 جو ٹاپ کے اسٹوڈنٹ تھے ان میں سے ایک تھا۔ تو اس میں میری جو ضلعی پوزیشن تھی وہ تیسری تھی، جو ضلع میں پوزیشن تھی وہ تیسری تھی، اور اسکول میں بھی تیسری پوزیشن تھی، تو باقی 2 پوزیشنیں دوسرے اسکولوں کی تھیں۔ تو اس طریقے سے نمایاں طریقے سے، حالانکہ مجھے گائیڈ کرنے والا کوئی نہیں تھا، مجھے یہ تک نہیں معلوم تھا کہ آگے ڈاکٹر کیسے بنتے ہیں، انجینئر کیسے بنتے ہیں۔ تو میں ڈرائنگ میں، میتھ میں، سائنس میں سائنس کا اسٹوڈنٹ تھا، تو اس میں بڑے اچھے نمبر تھے۔ تو اس کے بعد پھر مجھے پڑھنے کا بڑا شوق تھا، تو وہاں بھی کوشش کی، تھوڑی ملازمت کی، لیکن وہاں بھی اس زمانے میں بھی سفارشیں چلتی تھیں جو ہماری نہیں تھی سفارش، لیکن اللہ تعالیٰ کو کچھ اور منظور تھا۔ تو پھر میٹرک کا جب رزلٹ آ گیا، یہ اکتوبر میں آیا، 60 میں میں نے میٹرک کر لی۔ تو اکتوبر میں جب میٹرک کا رزلٹ آیا تو پھر میرا کراچی کا ایک سبب بن گیا۔ تو اس کے بعد وہ سبب بھی ایسے بنا کہ میرا ایک 2 سال سینئر میرا دوست تھا اسکول میں، بہت ہی گہرا جیسے ہوتے ہیں، تو وہ کراچی آ گیا تھا۔ اس کو کراچی پورٹ ٹرسٹ میں ملازمت بھی مل گئی، اس لیے کہ اس کے سارے رشتہ دار KPT میں اور کچھ کال ٹیکس میں تھے۔ تو وہ شادی کے لیے آیا تھا، تو ہمارے گاؤں کا تھا، تو رات بھر اس نے باتیں کی کراچی کی، ایسا شہر ہے، یہ ہے، وہ ہے، راتوں کو جاگتا ہے، یہ ہے، روشنیوں میں شہر ہے، سمندر ہے، فلانا ہے۔ تو مجھے چونکہ میں اس زمانے میں بھی بڑا سوشلائز کرتا تھا اپنے اس چھوٹے سے شہر میں، تو سب لوگوں سے مشورہ بھی کیا تھا کہ مجھے آگے پڑھنا ہے، تو میرے پاس باقی وسائل نہیں ہیں، میں کیا کروں؟ تو انہوں نے مجھے یہی مشورہ دیا تھا کہ اگر آپ نے پڑھنا ہے اور نوکری بھی کرنی ہے، خود ہی پڑھنا ہے، تو پہلا چوائس کراچی کا رکھیں، اور دوسرا اگر وہاں نہیں موقع ملتا تو لاہور کا رکھیں، اور وہاں بھی نہیں ملتا تو پنڈی تو جائیں ہی جائیں۔ تو وہ مجھے پھر یہ میرے ذہن میں تھا کہ مجھے کراچی جانا ہے، تو پھر میں ان سے درخواست کی کہ بھئی اپنے ماموں سے، جو مجھے بھی جانتے تھے، میں بھی جانتا تھا، ان سے بات کرو کہ اگر مجھے وہ ساتھ لے جائیں اور 2-3 مہینے مجھے ساتھ رکھیں، تو پھر جو ہے میں، اگر مجھے کچھ مل گیا، ملازمت مل گئی تو میں آ جاؤں گا واپس، ورنہ میں ملازمت مل گئی تو وہیں رہ جاؤں گا۔ اس وعدے کے ساتھ میں وہاں 18 روپے، بلکہ 25 روپے، 18 روپے تو کرایہ تھا ریل کا، اور 25 روپے لے کے، وہ بھی والد صاحب نے کہیں ادھار دیے، اور 25 روپے ایک جوڑا کپڑے میں وہاں سے چلا، اور پھر وہاں سے ہم جیلم سے ہوتے ہوئے، جیلم سے ریل میں بیٹھے، اور کراچی، نومبر کا مہینہ تھا 1960 کا، تو کراچی میں آئے، اور کراچی میں آ کر پھر جو ہے وہ 3-4 مہینے تو ایسے ہی گزرے، کچھ بھی نہیں ہوا، لیکن وہ وعدہ تو اپنی جگہ تھا کہ اگر نہیں ملی تو میں واپس جاؤں گا۔ لیکن روزانہ صبح نکلتا تھا، شام کو آتا تھا، کوئی ملازمت، کنڈکٹری کی ملازمت کی کوشش کی، یہ کیا وہ کیا، لیکن 3 مہینے میں کچھ دن باقی تھے کہ مجھے KPT میں ہی، جو ٹیلی کلرکی ہوتی ہے، ایک ہوتا ہے جو امپورٹ ایکسپورٹ ہوتا ہے نا، اس میں ایک پارٹی ہوتی ہے جو KPT کے لوگ ہوتے ہیں، اور ایک پارٹی پرائیویٹ ہوتے ہیں جو کلیئرنگ ایجنٹس کی، تو ان میں ایک جگہ مجھے مل گئی، تو پھر وہاں جو ہے مجھے ہو گیا، تو وہ اب میں نے کہا جی یہ مجھے مل گیا ہے، تو اب میں جو ہے، تو میں نے پھر، انہوں نے 3 مہینے تو مجھے اپنے پاس رکھا، جب مجھے تھوڑا سا کچھ مل گیا، یہ دہاڑی پر تھا، ہر ڈیلی ویجز تھا، کبھی ملتی تھی کبھی نہیں، 5 روپے دن کے اور 5 روپے 13 آنے رات کے، تو اس پر مجھے یہ مل گیا، تو کبھی مہینے میں 4 دن لگے، 5 دن لگے، 6 دن لگے، تو اس طریقے سے میرا تھوڑی سی آمدنی شروع ہو گئی، یہ وہ ہو گیا، تو پھر میں وہاں ان سے، انہوں نے میرا انتظام دوسری جگہ کر دیا،
बैचलर्स के साथ। तो इस तरीके से मेरा कराची में जो ठहरना है वो हो गया। और उसके बाद फिर मैं KPT के अंदर बाद में उन्हीं के एक बंदे ने जो ट्रैफिक मैनेजर था, बड़ा अफसर, उसके यहाँ वो पट्टेदार था, पट्टेदार मतलब जैसे असिस्टेंट होता है, उसने जाकर पेश किया कि मेरा भाई है। इसको फिर मुझे कराची पोर्ट ट्रस्ट में नौकरी मिली जो इसकी थी ट्रैफिक कंट्रोल की, और ये वो वहाँ चेकर भी कहते हैं उसको, और टेली क्लर्क ज़्यादातर। तो वो मिली, वो भी कच्चू में था, मतलब वो भी ऐसे ही था कि कभी जितने दिन लग जाए आपके। तो उसमें फिर उनका एक इम्तहान होता था कुछ अरसे के बाद, तो वो इम्तहान फिर हुआ, उसमें 400 लोग थे, तो उसमें मैंने टॉप कर लिया। तो फिर मैं वहाँ परमानेंट मुलाजमत हो गई। ये बात है 62 की, यानी 61 में मैं 61 में हो गया किसी महीने में, और फिर कुछ महीने गुजार के फिर गए। तो ये KPT में फिर मेरी मुलाजमत हुई। तो उसके बाद फिर तालीम का सिलसिला मैंने पढ़ना लिखना जो है वो जारी रखा। तो अब वो ये था कि अब नौकरी के साथ पढ़ना मुश्किल था, यानी ये मैंने सोचा, लेकिन पढ़ना है। तो उस ज़माने में एक चीज़ थी वाया बठिंडा, आपने नाम सुना होगा। वाया बठिंडा ये था कि अगर आप 3 फाजलों में से एक फाजल कर लें, यानी उर्दू फाजल, फ़ारसी फाजल और अरबी फाजल, तो ये अच्छा खासा बड़ा इम्तहान था। तो वो फिर कर लें तो फिर आप सिर्फ अंग्रेज़ी का इम्तहान दें इंटर का, और तो आपको इंटर का सर्टिफिकेट मिलता था। BA का दें तो BA का, MA का दें तो MA का। तो मैंने ये शॉर्टकट इख्तियार किया और उसको मैंने करके तो मैंने 62 में ही वो इम्तहान दे दिया। उस वक्त उसका बोर्ड, कराची में बोर्ड नहीं था अपना, मेरा ख्याल सिंध में भी नहीं था, बोर्ड लाहौर था। तो ये समरसेट स्ट्रीट सदर में उसका मरकज़ पड़ा, और ये BD के इलेक्शन हो चुके थे, तो उसमें मैंने इम्तहान दिया और वो मैंने इम्तहान पास कर लिया। अब मेरे पास ये तो डिग्री आ गई, लेकिन मुझे बड़ा बुरा महसूस होता था कि ये जो वाया बठिंडा है ये एक आसान शॉर्टकट है। तो ये जो सेल पसंद लोग हैं वो इख्तियार करते हैं। तो आप कॉलेज तो गए नहीं कभी, तो आप क्या, आपने BA किया और क्या आपने इंटर किया और फिर MA किया। तो ये मुझे बड़ा खलता था कि, तो फिर जब मैं पक्का हो गया वहाँ, मतलब मेरी परमानेंट मुलाजमत हो गई, 143 रुपये मेरी तनख्वाह हो गई। तो फिर जहाँ मेरी ड्यूटी लगी, पहले तो एक गेट देखे होंगे आपने KPT में जब जाते हैं, जहाँ से अंदर जाते हैं, तो उन पर ड्यूटी लगी। फिर अंदर शेड्स हैं, उसमें इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बहुत सारे काम होते हैं, उसमें लग गई। तो जब वहाँ लग गई मेरी कुछ अर्से, तो वहाँ जो सीनियर्स थे मेरे, उनसे मैंने बात की कि मुझे कॉलेज में दाखिला लेना है, और मैं इस दौरान में 4-5 घंटे मुझे ऐसे चाहिए कि मैं कॉलेज में बाकायदा जाऊँ, और उसके बाद मैं आकर जो काम होगा मैं कर दूंगा, चाहे मुझे देर तक रुकना पड़े। तो उन्होंने मुझे इजाज़त दे दी। तो आज मैंने उर्दू कॉलेज में फिर दाखिला ले लिया 63 में। तो 63, 64, तो उसके बाद 64 में मैंने BA किया। 64 में मैंने अपना इंटर में दाखिला लिया ना, इंटर हुआ। फिर 66 में मेरा BA हुआ, और वो जो फाइनल था वो मैंने SM कॉलेज से। मैं जब कराची आया तो उस वक्त कराची यानी बहुत ही एक छोटा सा शहर था। ये बात है नवंबर 1960 की। कराची का जो एक तरफ किमाड़ी, मैं किमाड़ी में आके रहा, वो लोग किमाड़ी रहते थे, तो किमाड़ी के रेलवे क्वार्टर्स थे, उसके अंदर हम रहे। तो अब जो एक तरफ ये अभी करीमाबाद वाला पुल नहीं बना था, तो एक तरफ सिरा था लियाकताबाद 10 नंबर, यानी बाकी वो आउट था कराची से। जो करीमाबाद है वो उस वक़्त यानी वो स्कीम वगैरह हो गई थी, लेकिन अभी वहाँ कोई चीज़ शुरू नहीं हुई थी। इधर जो था ये लसबेला था। लसबेला के बाद
तामीरात शुरू हो गई थी, गोली मार और नाज़िमाबाद में। और इधर जो है सोसाइटी में ये गोरा कब्रिस्तान के बाद कुछ नहीं था, और ये एयरपोर्ट को रोड जाती थी। इधर जो है कोरंगी की साइड पर कोरंगी वगैरह के क्वार्टर बन चुके थे, और हालत ये थी कि वहाँ कोई रहने को तैयार नहीं था। नई कराची के क्वार्टर बन चुके थे, रहने को कोई तैयार नहीं था। और हमें आकर लोग रोज़ाना बताते थे कि भाई 100 रुपये दे दें आप, तो आप कोरंगी में एक क्वार्टर है वो आप ले लें, हम वहाँ रहना नहीं चाहते, बहुत दूर है, ठीक है, 100 रुपये दे दें, कभी 150 दे दें, कभी इसी तरीके से यही कीमत इधर की थी नई कराची में, 100 क्वार्टर, ये वो लाल क्वार्टर, पता नहीं क्या क्या। तो उस ज़माने में ये था, ये नहीं, अगर वहाँ से गोरा कब्रिस्तान से बाहर निकले तो बिल्कुल जंगल एक था। ये सोसाइटी वगैरह उस वक्त ये बन चुकी थी, लेकिन इक्का दुक्का मकान बनना शुरू हो गए थे। तो उस वक्त ये सूरत हाल थी, तारक रोड वगैरह का कोई वजूद नहीं था, कुछ नहीं। ये कराची था, जो असल था कराची वो ये गांधी गार्डन और टावर, उसमें ट्राम चलती थी और उसकी खास एक घंटी होती थी, है ना, वो बजती थी, और लोग चलते चलते चढ़ते थे, उतरते थे, ये वो। तो ये कराची का उस ज़माने का माहौल था। तो अब मैं तो फिर 5 साल तक 65 तक मैं केमाड़ी रहा, केमाड़ी में रहा। और केमाड़ी के बाद फिर उसके बाद जब मैंने बीए कर लिया, तो बीए के बाद मेरी ज़िंदगी में एक नया टर्न आया। असल में हमारी जो जिसको कहते हैं मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन, वो तो उर्दू थी, वो उर्दू बोली जाती थी वहाँ। लेकिन हमारी हिंद को है, हिंद को जो पिंडी हज़ारा में बोली जाती है, उसको पहाड़ी ज़बान भी कहते हैं। थोड़ी इसलिए कि वो फिर पहाड़ी इलाका शुरू हो जाता है, तो उसको पहाड़ी भी कहते हैं। तो ये तो थोड़ा ज़रा सा फ़र्क है। वही फ़र्क है जो पंजाबी में, गुजरात की पंजाबी में और साहिवाल की पंजाबी में, या लाहौर की पंजाबी में, सरगोदा की पंजाबी में, ये थोड़ा सा कुछ अल्फाज का इधर उधर फ़र्क है। इसी तरीके से वो जो हिंद को है, वो हमारी, ये देखिए कश्मीर की 2 ज़बानें हैं जो बड़ी ज़बानें, एक ये हिंद को है, ये पहाड़ी ज़बान, और दूसरी जो है खालिस कश्मीरी। तो उसमें ये हुआ कि जब मैंने बीए कर लिया, तो बीए के दौरान ही मेरा राबता केवाड़ी में कुछ ऐसे लोगों से हो गया कि जिनका ताल्लुक जमात इस्लामी से था। मैं कश्मीर से ही जमात इस्लामी से वाकिफ़ था, मौलाना मौदूदी से वाकिफ़ था। तो जब केवाड़ी में आया तो वहाँ जमात वाले हर जगह होते हैं, तो हम नमाज़ पढ़ते हैं, तो नमाज में मसाजिद में वो देखते हैं कि भाई कौन ज़्यादा मजहबी है कौन। तो वो कोई इज्तिमा होता था, तो उसमें उन्होंने हमें बुला लिया। और उसके बाद चूँकि हम तो पहले ज़हनी तौर पर थे ही, क्योंकि रसाला दीनियात जो मौलाना मौदूदी का है वो हमारे मैट्रिक के निसाब में था, वो हमने सबकन पढ़ा हुआ था। तो वो बड़ी बुनियादी किताब है, तो उस किताब को पढ़ा हुआ था, तो वो हमें हमें बहस मुबासे की ज़रूरत नहीं पड़ी। हमने कहा ठीक है। तो इस तरीके से वो हम वहाँ चले गए। जब वहाँ गए तो वहाँ एक वाक़या हुआ जिसने मेरा सब कुछ फिर बदला। वाक़या ये हुआ कि अयूब खान का दौर था। इंटेलिजेंस जिस तरह आजकल भी है, उस तरीके से भी वो जो सिविल इंटेलिजेंस होती है वो हर एक के, उस ज़माने में कारकुन भी थोड़े थे, और वो सारे लोग तो हर एक कारकुन को भी इंटेलिजेंस वाला जानता था। केवाड़ी एक छोटा सा टाउन था, ज़रा सा, तो उसके अंदर वो हर एक को जानते थे, वो आते थे, इज्तिमा बाहर खड़े होते थे, तो वो पीछे लग गए। तो मियाँ तुफ़ैल मोहम्मद सेक्रेटरी जनरल थे, मौलाना मौदूदी अमीर थे। उन्होंने एक बयान दे दिया। बयान ये दिया कि कोई वाक़या हो गया पंजाब यूनिवर्सिटी में, या कोई झगड़ा हो गया, कहीं कोई बड़ा वाक़या हो गया, तो जो वज़ीर दाखिला था एक हबीबुल्लाह, वो कोहाट के थे, वो रोज़ाना बयान जमात के ख़िलाफ़ देते थे। तो उन्होंने कहा कि ये जो वाक़या लाहौर में हुआ है, इसमें मुलव्विस हैं जमात इस्लामी के अरकान, ठीक है, कारकुन। तो वो, और ना कोई सरकार, यानी सरकारी मुलाजिम, रेलवे का था कल। तो असल में हमारे जो अमीर थे वहाँ के, आराम बाग और पूरे केमाड़ी के, वो रेलवे में बड़े अफसर थे और केमाड़ी के अंदर बैठते थे। तो वो रुकन भी थे
اور وہ تو میاں صاحب نے یہ بیان دیا کہ ہمارا نہ کوئی کارکن طالب علم ہے اور نہ کوئی ہمارا سرکاری ملازم ہے. تو میں کارکن تھا، کارکن میں نے فارم بھرا ہوا تھا، میرے ساتھ ایک اور صاحب تھے، تو وہ افسر تھے، وہ رکن تھے. میں وہاں سے اٹھا دوڑا، میں نے کہا بھائی یہ غلط ہو جائے گا کہ ہم تو یہ دونوں چیزیں خلاف واقع ہیں. مطلب اتنا سینسیٹیوٹی تھی کہ ہم ذرا میاں صاحب غلط نہ ہو جائیں. تو میں نے جا کر ان کو اندر کیا، ان کو کہا کہ بھائی واسطی صاحب بہت زبردست آدمی تھے. انہوں نے کہا تم بات تو صحیح کر رہے، شام کو آ جاؤ. تو ہم یہ آرام باغ پر جماعت کا دفتر ہے وہاں ہم لوگ پہنچے شام کو. تو وہاں چودھری غلام محمد صاحب تھے، امیر جماعت اسلامی سندھ اور کراچی میں. تو وہ پنجاب کے تھے، پتہ نہیں نام آپ نے سنا ہے. وہ بہت بڑی شخصیت ہے. وہ پڑھے لکھے زیادہ نہیں تھے ڈگری وائز، وہ صرف میٹرک تھے، ریلوے میں ٹی کلرک رہے تھے. لیکن وہ مولانا مودودی کے بعد 2 نمبر لیڈر تھے اس زمانے. اگر وہ زندہ رہتے تو وہی ہوتے. اتنے بڑا ویژنری لیڈر، جتنے بڑے ادارے بنائے وہ انہوں نے بنائے، سب کچھ کیا، بہت زبردست. تو وہ پنجابی تھے، پنجاب کے. تو انہوں نے پہلے تو ڈانٹ پلائی مجھے، بھائی تم لوگوں کو یعنی جماعت میں کیا کام ہے بھائی، تم جمعیت میں کام کرو. اور اس کے بعد ان سے کہا کہ آپ تو استعفیٰ دے دیں. انہوں نے اس سے استعفیٰ لے لیا. وہ مجھے کہا کہ آپ وہ فارم بھر دیں. وہ جا کر میں نے فارم نکلوا دیا، ختم ہو گئی بات. لیکن میرا تعلق قائم ہو گیا چودھری غلام محمد صاحب سے. انہوں نے مجھے اپنا بیٹا بنا لیا اور اتنی محبت دی. میرا تو کراچی میں کوئی تھا ہی نہیں سوائے ان کے ماڑی والوں کے. تو میں نے انہیں بتایا کہ میرا چودھری صاحب میرا تو کوئی بھی نہیں ہے کراچی میں. کہہ لیں نہیں تمہارے سب کچھ، یہ سب ہم لوگ تمہارے ہی ہیں. انہوں نے اتنی محبت دی، اتنا سب کچھ کیا. پھر انہوں نے کہا کہ تم اب کیا. میں نے پھر جب انٹر کیا، یہ انٹر سے پہلے کی بات ہے، انٹر کیا تو پھر ان کے پاس گیا پہ یہ نتیجہ آیا. تو انہوں نے اپنے دفتر میں مٹھائی بانٹی. پھر میں نے بی اے کیا تو بی اے کیا انہوں نے بڑا. میں نے کہا جی اب میں نے بی اے کر لیا ہے، اب میں کیا کروں. اب یہاں وہ صحافت والی بات آتی ہے. ان کا ویژن اتنا بڑا تھا کہ وہ ایک تو جماعت کا اخبار نکالنا چاہتے تھے، اس کے لیے انتظام بھی کر لیا تھا. دوسرا وہ ایک نیوز ایجنسی، عالمی نیوز ایجنسی بنانا چاہتے تھے، جو پھر OIC میں نیوز ایجنسی بنی. یہ ان کا ویژن تھا، انہوں نے اس کی کیمپین چلائی تھی. تو انہوں نے کہا کہ وہ میں نے تمہاری انگریزی کیسی؟ میں نے کہا بہت اچھی. کہہ لیں پھر تم صحافی بنو گے، تم صحافی بنو گے، لیکن تم پہلے MA جرنلزم میں داخلہ لو. چنانچہ میرا اچھا گریڈ بھی اچھا آیا تھا. چنانچہ انہوں نے مجھے اس طرف لگا دیا اور پھر میں نے جا کر یونیورسٹی میں داخلہ لے لیا. اس زمانے میں کوئی اتنا زیادہ نہیں تھا، میرا اچھا تھا سب کچھ. میرا ایک ٹیسٹ لیا اور انہوں نے اس کو داخلہ دے دیا. تو یوں میں چودھری غلام محمد صاحب نے میری کیریئر پلاننگ کی. اور اس کے بعد جو ہے وہ میں جرنلزم میں داخل ہو گیا. میں پہلے ہی سال میں تھا کہ انہوں نے فون کر کے یوسف صدیقی مرحوم جو جنگ کے ایڈیٹر تھے، سید محمد تقی بھی تھے، لیکن یوسف صدیقی صاحب سے ان کی بڑی بھائی چارہ تھا. ان کو فون کیا کہ میرا بیٹا ہے تو اسے جرنلزم میں داخلہ لیا ہے. تو انہوں نے آ کے مجھے بلایا. میں گیا تو انہوں نے وہاں میرا ایک امتحان لیا. ایک مضمون ڈیلی ٹیلی گراف کا تھا، کس کا تھا، ایک آرٹیکل. کہا کہ اس کا ترجمہ کر کے لاؤ، ڈکشنری دیکھو لیکن کسی سے کروانا مت، خود کرو. وہ میں نے کر کے لے آیا. انہوں نے دیکھ کے بڑے خوش ہوئے. تو اس کے بعد جناب وہ لے کے رکھ لیا. پھر میرا ابھی میں فرسٹ ڈگری میں تھا کہ مشرق 15 اپریل 1967 میں مشرق کراچی سے نکلا. پھر اس میں جگہ ہمارے صفحے بڑھے تو اس میں 4 بندوں کو کراچی یونیورسٹی سے، چونکہ میں یونیورسٹی میں تھا تو میرے ساتھ ایک قمر عباس جعفری ہے وائس آف امریکہ میں، وہ آج کل بھی ہے. وہ میں ایک فیض اللہ بیگ تھے، ہم 4. ایک دوسرا ظہیر عباس تھا، یہ کون تھا، ہم 4 پہ وہاں. یہ پہلے ہم لوگ تھے، بیچ تھا جو یونیورسٹی سے جو جرنلزم پڑھ رہے تھے وہ جنگ کو جنہوں نے جوائن کیا. اس سے پہلے کوئی میٹرک تھا، کوئی انٹر تھا، کوئی میٹرک فیل تھا، لیکن اچھے لکھنے والے تھے، اچھے صحافی تھے. تو یہ ہمارا پہلا بیچ تھا 67 اپریل 15 اپریل. تو یہ ہمارا اس میں داخلہ ہو گیا چونکہ میرا پہلے تھا. اور ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جب میں نے اس کی درخواست لکھی جنگ میں شمولیت کی
تو شامی صاحب مجیب الرحمن شامی اور میں نے ایک ہی دن درخواست لکھی. انہوں نے ہفتہ روزہ اخبار جہاں کے لیے لکھا، درخواست لکھی یونیورسٹی میں، اور میں نے جنگ کے لیے لکھی. تو اخبار جہاں جنوری 67 کو نکلا، ان کا پہلے ہو گیا. محمود شام بھی لاہور سے آ گئے قندیل سے، اور میرا پھر اپریل میں ہوا، 3-4 مہینے بعد ہوا. تو اس طریقے سے یہ میرا صحافت تک کا یہ سفر.